अस्सलाम अलैकुम दोस्तों, आप देख रहे हैं हमारे साथ हमारे ही चैनल सच की तलाश। आज हम बात करने वाले हैं कुर्लुस उस्मान के एपिसोड 46 के बारे में। आगे बढ़ने से पहले हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन दबाना ना भूलिए ताकि आपको हमारे आने वाले वीडियो की नोटिफिकेशन सबसे पहले मिल सके। अब आते हैं मौजू की तरफ। पिछली कसरत का इख्तिताम सरकंडू की तरह सर उठाए बहुत से वसवसे और सवाल छोड़ गया था। उस्मान और बमसी फ्लैटूस के बिछाए जाल में फंसकर कमर से कमर मिलाए बहादुरी से मुकाबला करने को तैयार खड़े थे। दूसरी जानिब कोकतू के साथ खैमे पर तारगुन खातून का खुफिया दस्तावेजात के लिए हमला और तशद्दुद। एक तरफ शेख अदबाली की आमद, नाजरीन तजस्सुस में मुब्तला। दिल धड़क धड़क के देखे क्या होता है। नई कसरत के आगाज से ही नाजरीन की बेताबी बढ़ना शुरू हो गई और फिर उस्मान और बामसी को बचाने नाजरीन के अमूमी अंदाज के मुताबिक न तुरगुत आया, न बोरान, और न ही कोई और बल्कि एक माहिर तीर अंदाज खातून अनकीरा के सरदार कजिल के बेटे सरदार उमर की बेटी मलहान खातून बर वक्त एक फरिश्ते की तरह नाजिल हुई और दोनों बहादुरों की लड़ाई का हिस्सा बनकर आया निकोला को अपने सिपाहियों की लाशें छोड़कर भागने पर मजबूर कर दिया। दूसरी जानिब साउची फ्लैटूस के घात का शिकार होकर बयोजा, आयगुल, चरकोताई और दूसरे साथियों के साथ रात की तारीकी का इंतजार करने के लिए एक गार में महफूज हो गए। शेख अदबाली कामरुल अदबाल के जरिए पैगाम मिलने पर अपने दरवेश सिपाहियों और गुंदोज के साथ उस्मान की मदद के लिए रवाना हो गए। एक तरफ तारगुन खातून दस्तावेजात के साथ दुंदर और खवातीन को यरगमाल बनाकर अपने साथ ले गई, लेकिन कोकतू की बर वक्त मदद की वजह से बाला खातून तारगुन को इसके हसद और हवस समेत मारने में कामयाब हो जाती हैं। निकोला, फ्लैटूस और हेलेना की मौजूदगी में उस्मान के हाथों एक मर्तबा फिर शिकस्त खाकर शदीद करब और परेशानी में बीच ताब खाकर अपने गुस्से का भरपूर इजहार करता है। मुसलमान ताजिर के बेस में इदरीस, जो दरअसल डेविड हैं, कमाल होशियारी और मकारी के साथ बामसी पर अपना भरोसा बनाकर साइमन और पैतरुस को खबरें फराहम करके गद्दारी का हक अदा कर रहा है। उस्मान के तुर्क कबाइल को मुत्तहिद करने के इरादे के खदशे के पेश नज़र सलमान और पैतरुस निकोला के साथ मीटिंग करके नए सलीबी और मंगोलों एहतियात की मनसूबा साजी करते हैं। मलहन खातून अपने वालिद सरदार उमर के कहने पर अपने कबीले को सगूद के करीब आबाद होने के इरादे से उस्मान के कबीले में आ गई हैं और खूबसूरत बाला के चेहरे का कंदनी रंग एक मर्तबा फिर उस्मान की मुमकिन दूसरी खातून के खदशात से मान पड़ने लगा है। नाजरीन की ड्रामे में दिलचस्पी बढ़ती जा रही है। ड्रामे में जहां जंग व जदल और लड़ाई झगड़े के मनाजिर की मरमार हैं, हल्के फुल्के मिजाज और मोहब्बत के मनाजिर देखने वालों को कहीं इकाहट का शिकार नहीं होने देते। जहां तक अदाकारी का ताल्लुक है, साउची, दुंदर, गुंदोज, बयोजा, बोरान, फ्लैटूस, दाऊद, कोकतू, सुलेमान, इदरीस, साइमन, हाजल, एलेना, आयगुल, चरकोताई, अब्दुर्रहमान गाजी, ग्रेड, बमसी, सैलजन खातून और दूसरे तमाम फनकार अपने अपने किरदार इंतहाई खूबसूरती से अदा कर रहे हैं, लेकिन ख़ास तौर पर निकोला का किरदार करने वाले अदाकार की अदाकारी बेमिसाल हैं। एक मनफी किरदार इतने ठहरे हुए धीमे लहजे में तनज़, गुस्से, नफरत और दुश्मनी के मिले जुले जज्बात के साथ डायलॉग की अदायगी यकीनन एक बहुत ही मुश्किल काम है, जो निकोला का किरदार करने वाला अदाकार इंतहाई खुश असलूबी से अदा कर रहा है। इसके अलावा बुरा की अदाकारी दिन ब दिन पुख्ता और संजीदा होती जा रही हैं। अब वो खलंडरा जज्बाती उस्मान बहुत कम दिखाई देता है, बल्कि सरदार उस्मान का रूह पुख्ता होता जा रहा है। बाला का हुस्न भी रोज़ बरोज़ निखरता जा रहा है और उस्मान के लिए दूसरी कोई भी खातून बाला की खूबसूरती और मासूमियत के आगे नहीं जचती। ड्रामा के ज़्यादातर मनाजिर खूबसूरत थे, जिनमें से चंद एक का जिक्र करना ज़रूरी समझता हूँ।
تارگون کے ساتھ بالا خاتون کے جھگڑے کے نتیجے میں تارگون کی جان گئی کے وقت عثمان کا آ جانا اور بالا کو سینے سے لپٹ لینا وہ آخری منظر تھا جسے تارگون اپنی جیتی آنکھوں سے دیکھتی ہیں۔ بیچاری حسد کی آگ میں ہی جل بسی۔ کوکتو کا بالا کو خنجر پکڑ کر اپنی وفاداری ثابت کرنا دیکھنے والوں کے دلوں میں سکون کی لہر دوڑ گئی اور چہرے کھل اٹھے۔ عثمان جس وقت قبیلے میں غدار پکڑنے کی بات کر رہا تھا اس وقت غدار ادریس سامنے ہی بیٹھا ہوا تھا اور ایسا لگا کہ عثمان نے اس کے سامنے جان بوجھ کر عیسائی گورنر سے ملنے کا ذکر کیا، جس کی بعد میں بامسی نے بھی عثمان سے تصدیق کی۔ بوران اور گونچا خاتون کی ملاقات محبت میں گرفتار دو دلوں کے خوبصورت جذبات کی ترجمانی تھی۔ آگول کا چارکوتائی کے زخموں کی دیکھ بھال کرنا اور چارکوتائی کا اپنے مخصوص معصومانہ انداز میں ہائی وائی کر کے واویلے مچانا اور آگول کا اسے محبت بھرے انداز سے ڈانٹنا اور بیوجا کا انہیں شرارتی انداز سے دیکھ کر لطف اندوز ہونا بہت خوبصورت منظر تھا۔ چارکوتائی کا کھانا اور تیر کمان کہیں سے لے کر آنا اور سب کو کھانے کی پیشکش کرنا پریشانی میں بھی سب کے ہونٹوں پر مسکراہٹ بکھرنے کے لیے کافی تھا۔ نیکولا کی انتہائی پریشانی کی حالت میں ہیلینا کا یہ کہنا کہ تو کیا اب ہم چرچ کی گھنٹیوں سے نہیں بکریوں کی گھنٹیوں سے بیدار ہوا کریں گے بہت مضحکہ خیز لگا۔ بالا اور عثمان کے خلوت کے لمحوں میں ملہن خاتون کا سچی سے سوال کے لیے خیمے میں آنا اور عثمان کا اس کو یہ کہہ کر واپس بھجوا دینا کہ یہ بات کرنے کے لیے جگہ اور وقت دونوں مناسب ہیں، وہ منظر یاد آ گیا جب تارگون خاتون بھی اسی طرح بے وقت عثمان کے خیمے میں در آئی تھی۔ ایسے موقع پر بالا نے جس صبر اور حوصلے کا مظاہرہ کیا وہ ایک بہترین بیوی کے روپ میں نظر آئی۔ ادریس یعنی ڈیوڈ کی پیترس سے ملاقات جس میں پیترس خود کو اذیت دے کر اپنے یسوع سے دعائیں مانگتا ہے اور نتیجتاً بہتری کی توقع رکھتا ہے، ایک ہی وقت میں 3 مختلف رول ادا کر کے اس اداکار نے اپنی اداکاری پر پرفیکشن کی مہر ثابت کر لی ہے۔ اور دوستو سب سے خوبصورت منظر شیخ ادا بالی کی آمد اور عثمان اور بالا سے ملاقات محبت، عقیدت اور ادب کا بہترین نمونہ تھا۔ ایک بیٹی کی مدت بعد اپنے والد سے ملاقات میں حد ادب کو ملحوظ خاطر رکھنا آنکھیں پرنم کر گیا۔ عثمان اور شیخ ادا بالی کی تفصیل سے ریاست کی تصویر پر گفتگو اور ادا بالی کا یہ کہنا کہ ریاست کا مذہب انصاف ہوتا ہے۔ عثمان کا شیخ ادا بالی قمر ادبال اور ان کے درویشوں کی رہائش کے لیے درسگاہ کی جگہ تحفظ کرنا اور شیخ ادا بالی کا ہر دروازے سے بسم اللہ الرحمن الرحیم پڑھ کر داخل ہونا بہت ایمان افروز منظر تھا جس نے روح کے تار جھنجھوڑ دیے۔ شیخ ادا بالی کا اپنے شاگرد قمر ادبال سے پوچھنا راز حل ہو گیا ہے بہت معنی خیز تھا۔ ادریس کی نیکولا سے ملاقات کی خبر اور اب ثبوت آنا، عثمان کا خود اس کے پیچھے بھاگنا اور صورتحال پام کر ادریس کا بھاگنا اور پھر قابو آ جانے پر عثمان کا اسے بھرپور جھانپٹ رسید کرنا جہاں بہت لطف دے گیا وہیں غداروں کے نام بتاتے ہوئے اسے تیر لگ جانا کچھ پریشانی کا باعث بھی بن گیا، لیکن امید ہے کہ جلد ہی قبیلے سے تمام غداروں کا صفایا ہو جائے گا اور خاص طور پر شیخ ادا بالی کی موجودگی میں سلیمان یعنی پیترس کا عثمان سے تجارت میں نقصان پر انصاف طلب کرنا اور عثمان کا شیخ ادا بالی کو قاضی مقرر کرنا۔ دیکھتے ہیں پردہ غیب سے کیا ظہور پذیر ہوتا ہے۔ دوستو زیادہ تر سازشوں کا قلعہ قمع ہوتا نظر آ رہا ہے، اب صرف نیکولا ہی دشمنی میں سر پٹک رہا ہے اور منگولوں سے احتیاط کے منصوبے بنا رہا ہے، لیکن عثمان بھی پوری طرح سرداری کے رنگ میں رنگ چکا ہے۔ سنجیدگی، متانت اور ارادوں کی پختگی
इसके चेहरे के नकूश में रच बस गई हैं। और फिर बाला जैसी बीवी, गुंदोज और सावची, बोरान कोकतू, कांचा जैसा भाई और साथी, दाऊद और यावरक अरसलान जैसे दोस्त, बमसी और अब्दुर्रहमान गाजी जैसे मुजाहिद रहनुमा और दुआओं से लबरेज, सलजन का ममता भरा दिल, और सबसे बढ़कर शेख अदब अली जैसा रहनुमा जैसे मैसर हो, उसका सुल्तानत बनाने का ख्वाब कैसे पूरा न होगा। देखते हैं एक सुल्तानत की तकमील में कितनी नस्लों की कुर्बानी देनी पड़ती हैं। सब देखने के लिए इंतज़ार करते हैं अगली कसरत का। तब तक के लिए खुदा हाफिज़। अस्सलाम अलैकुम दोस्तों, आप देख रहे हैं हमारे साथ हमारे ही चैनल सच की।